Hello viewers, welcome to Linguistics Info and today's topic is language revival. लैंग्वेज रिवाइवल का प्रोसेस तब होता है जब एक नेशन ये समझती है या एक ग्रुप या कम्युनिटी ये समझती है कि उनकी लैंग्वेज जो है वो ख़तरनाक हद तक इस्तेमाल में नहीं रही या यूं कि उसका इस्तेमाल इतना कम हो गया है कि वो डेड लैंग्वेजेस जो है उसमें शामिल हो जाएगी। तो इस मकसद के तहत वो सोचते समझते हुए कुछ स्टेप्स उठाते हैं जिसके तहत उनकी लैंग्वेज जो है उसको दोबारा इस्तेमाल की तरफ लेकर आया जाता है। इस अमल को लैंग्वेज रिवाइवल कहते हैं। अब कुछ कम्युनिटीज़ जो हैं वो इस चीज़ के बारे में बहुत ज़्यादा कंसर्न होती हैं कि वो अपनी लैंग्वेज जो है उसको महफूज रखें। किसी किस्म का कोई भी ऐसी सूरत हाल पैदा ना हो पाए जिससे उनकी लैंग्वेज जो है वो इंडेंजर्ड जोन में चली जाए। मतलब ये कि लैंग्वेज जो है वो इस हद तक जो है वो ख़तरनाक सिचुएशन में चली जाती है कि उसके डिसअपीयर होने का ख़तरा होता है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो फिर उस सूरत हाल से निपटने के लिए वो कुछ स्टेप्स उठाते हैं और डेलिब्रेट स्टेप्स होते हैं, मतलब कॉन्शियसली सोचते समझते हुए वो इस तरह के इक़दामात उठाते हैं कि वो अपनी लैंग्वेज को वापस इस्तेमाल की तरफ लेकर आएँ। अब इस सिलसिले में बहुत अटैम्प्ट्स मुख्तलिफ हमें एग्ज़ाम्पल्स जो हैं वो मिलती हैं कि लोगों ने कोशिशें की कि अपनी लैंग्वेजेस जो हैं जो कि इंडेंजर्ड जोन में चली गई हैं उनको रिवाइव किया जाए। मिसाल के तौर पर आयरलैंड है, वेल्स है, स्कॉटलैंड है। इसमें कोशिश की गई कि उनकी जो कबायली ज़बानें हैं या उनकी लोकल जो ज़बानें हैं उनको महफूज किया जाए। जैसे न्यूज़ीलैंड है, उसमें कोशिश की गई कि उनकी जो कबायली ज़बान है, माओरी ज़बान जो है उसको वापस इस्तेमाल की तरफ लेकर आया जाए और उसको कम्युनिटी बड़े पैमाने पे इस्तेमाल करे। वो सिर्फ़ कुछ सर्टेन पर्पसेस के लिए ही इस्तेमाल ना हो या सिर्फ़ उसको बड़े बुज़ुर्ग ही इस्तेमाल ना करें, बल्कि पूरी जो कम्युनिटी है उसमें बच्चे भी, नौजवान नस्ल भी उसको इस्तेमाल करे। तो इस वजह से उन्होंने प्रोग्राम बनाया कि इस लैंग्वेज को रिवाइव किया जाएगा। अब जो लैंग्वेज रिवाइवल की तरफ लेके आने वाली चीज़ है, बहुत अहम चीज़ जो है वो एटीट्यूडनल फैक्टर्स होते हैं। मतलब ये कि आप किस हद तक आपके अंदर ये ख्वाहिश है कि आप अपनी लैंग्वेज जो है उसको रिवाइव करना चाहते हैं। और जो दूसरी चीज़ है वो है रीज़न, कि कोई ना कोई वजह होती है जिसकी बुनियाद पर आप लैंग्वेज को रिवाइव करने की तरफ लेके जाते हैं। मिसाल के तौर पर हिब्रू लैंग्वेज है। इज़राइल में इस लैंग्वेज को रिवाइव किया गया। तकरीबन 1700 साल तक ये लैंग्वेज जो है वो आलमोस्ट डेड लैंग्वेज के तौर पर रही। इसका इस्तेमाल बड़े पैमाने पर नहीं था, लेकिन फिर इसको बड़े पैमाने पर रिवाइज़ करने के लिए कोशिशें की गई, प्लानिंग जो है वो की गई। पहले क्या था कि पहले ये सिर्फ़ जो उनकी मजहबी इबादतें हैं उसमें इस्तेमाल के लिए रह गई थी, इसके अलावा और कुछ नहीं था। दूसरी चीज़, इसको जो बेसिक वजह बनी थी, बुनियादी जो वजह बनी थी वो थी उनकी नेशनलिज़म, कौमियत। यानी कि फ़लस्तीन के साथ जो उनका मामला था कि फ़लस्तीन में अरबी लैंग्वेज बोली जाती है और अगर इसराइल में भी अरबी लैंग्वेज बोली जाती है तो उनकी अपनी आइडेंटिटी फिर क्या होगी। तो वो शनाख्त जो है, कौमी शनाख्त, उसको अलग करने के लिए उन्होंने हिब्रू लैंग्वेज को दोबारा से रिवाइव किया ताकि वो अपने आप को एक कौम के तौर पर जो है वो दिखा सके और एक सक्सेसफुल रिवाइवल जो है वो पॉसिबल हुआ। इसके अलावा हमें वेलिश जो है उसकी एक कहानी इसमें नज़र आती है कि उन्होंने किस तरह अपनी लैंग्वेज जो है उसको कायम किया था। वेलिश लैंग्वेज बहुत बड़े पैमाने पे इस्तेमाल होती थी और 19th सेंचुरी में
اور یہ لینگویج اس وقت یہ بائی لنگول انوائرمنٹ جو ہے وہ ایگزسٹ کرتا وہاں پر ایک ڈگلوسک سچویشن تھی جس میں یہ ان کی اپنی جو ویلش لینگویج ہے اس کو لو ورائٹی کے طور پر استعمال کیا جاتا تھا، یعنی روٹین کی جو ان کی روزمرہ کی اپنی لائف ایکٹیویٹیز ہیں وہ اس میں لینگویج میں پرفارم کرتے تھے، اور جو ایڈمنسٹریشن ہوتی تھی آفیشلی جو ہے وہ انگلش لینگویج کا استعمال کیا جاتا تھا، ایلیٹ یا رولنگ کلاس جو ہے وہ یہ کام کرتی تھی۔ تو یہ بائی لنگول انوائرمنٹ تھا اور ڈگلوسک سچویشن تھی کہ جس میں انگلش اور ویلش لینگویج جو ہے وہ دونوں استعمال ہوتی تھیں۔ لیکن ہوا کیا کہ جب ویل پہ حملہ کیا گیا، ویلز پہ، انگلش انڈسٹریلسٹ جو ہیں وہاں پر آئے جھاگے، انہوں نے وہاں پر جو ہے وہ اپنی ڈومیننس قائم کی، تو ویلش لینگویج جو ہے وہ لاس ہونا شروع ہوگی، لوگ جو ہے وہ شفٹ کرنا شروع ہو گئے انگلش لینگویج پہ۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ جہاں پر بھی انہوں نے کام کرنے کے لیے جانا تھا، انڈسٹری کیونکہ وہ انگلش لوگوں کی تھی، تو اس کے نتیجے میں وہاں پر اگر کام کرنا ہے تو انگلش لینگویج کو بولنا پڑے گا، یہ ضروری تھا۔ تو اس وجہ سے ان لوگوں کو شفٹ کرنا پڑا مجبوراً، وہ اپنی لینگویج جو ہے اس کو چھوڑ گئے۔ لیکن سچویشن جو ہے وہ اس سے پہلے کہ مزید بدتر ہوتی چلی جاتی، انہوں نے کوشش کی اور اپنی لینگویج جو ہے اس کو محفوظ کیا، اور اپنی لینگویج انہوں نے ریوائیو کی بڑے پیمانے پر۔ اس کے لیے انہوں نے یہ کام کیا کہ جو ویلش سپیکرز ہیں ویلز میں، انہوں نے کوششیں کی کہ وہ کیا کریں گے، وہ ان مائیگریشن اور آؤٹ مائیگریشن کے جو ایفیکٹ ہیں اس کو ریڈیوس کرنے کی کوشش کریں گے۔ اس سلسلے میں جو لینگویج شفٹ انگلش کی طرف ہو رہا ہے پبلک ڈومین کے اندر، اس کو بھی کم کرنے کی کوشش کریں گے کسی نہ کسی طریقے سے، جو بھی انہوں نے پلاننگ کرنی ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے۔ تو پھر انہوں نے جو ایک کانشیس اور ڈٹرمنڈ ایفرٹ جو کی تھیں ویلش لوگوں نے، اس سے یہ ہوا کہ جو پروسیس آف لینگویج لاس تھا وہ سلو ہو گیا۔ بہت تیزی سے جو چیزیں لوگ جو ہے وہ شفٹ کر رہے تھے انگلش لینگویج پہ، وہ کام سلو ہو گیا۔ اب اس میں انہوں نے کیا کہ انہوں نے ویلش لینگویج ٹیلی ویژن چینل جو ہیں وہ شروع کیے، اسٹیبلشنگ سکسیسفل بائی لنگول ایجوکیشن پروگرامز جو ہیں وہ شروع کیے، اور اس میں جو بہت بڑا رول تھا وہ گوینٹ جو ایک اسکول سسٹم ہے اس کا تھا، جس میں ویلش لینگویج اور انگلش لینگویج دونوں کو بائی لنگول ایجوکیشنل پروگرامز جو ہیں وہاں پر امپلیمنٹ کیا گیا۔ اب ہوا یہ کہ جو بائی لنگول اسکولنگ تھی اس کا امپیکٹ یہ تھا، اس کو امرجن کے نام سے جو ہے وہ جانا جاتا ہے۔ اس میں جو سبجیکٹس پڑھائے جاتے تھے جیسے سائنس، میتھ ہے یا سوشل اسٹڈیز ہیں، یہ سارے کے سارے جو ہے وہ انگلش میں ہوتے تھے، لیکن جو پڑھایا جاتا تھا جس لینگویج میں وہ ویلش لینگویج ہوتی تھی۔ اب میڈیم جو ہے آف انسٹرکشن جو ہے ان کی اپنی زبان تھی، یہ چھوٹے لیول پہ بھی ایسے ہی تھا، بڑے لیول پہ بھی ایسے تھا۔ اس طرح انہوں نے سکسیسفل وے میں مختلف جو کنٹریز ہیں انہوں نے مختلف طریقہ کار استعمال کرتے ہوئے جو سیکنڈ لینگویج ہے اس کو بھی اڈاپٹ کیا، اور اپنی لینگویج جو ہے اس کو بھی محفوظ کیا، اور اپنی لینگویجز جو ان کی خطرے میں پڑ رہی تھی، بہت تیزی سے شفٹ ہو رہا تھا، اس شفٹ کو سلو کیا اور آہستہ آہستہ اپنی لینگویجز جو ہیں ان کو ریوائیو کر لیا۔ ڈونٹ فارگیٹ ٹو سبسکرائب لنگوسٹکس انفو، بیل آئکن پریس کیجیے تاکہ نئی ویڈیو کے بارے میں معلومات ملتی رہے۔